अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फ़रमाए। तो नाज़रीन किराम, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुरान पाक की एक ऐसी सूरत मुबारक कि जिसके पढ़ने से इंसान की तंग दस्ती ख़त्म हो जाती है, इंसान के घर में बरकत नाजिल होती है, इंसान की कमाई में बरकत नाजिल होती है। और जो भी मकसद के लिए इस सूरत मुबारक को अगर पढ़ा जाए तो अल्लाह तबारक व तआला जो है उस इंसान के मकसद को, यानी कि अपने बंदों के मकसद को पूरा फरमाता है। बहुत ही बेहतरीन पावरफुल वजीफ़ा है और बहुत ही बेहतरीन पावरफुल कुरान पाक की सूरत मुबारक है। तो नाज़रीन, ज़रूरत इस बात की है कि इस सूरत मुबारक को अगर बंदा हमेशा अपने विर्द में लाता है, यानी हमेशा कुरान पाक की इस सूरत मुबारक को पढ़ता है, तो अल्लाह तबारक व तआला जो है अपनी रहमतों का, अपनी बरकतों का खूब नुज़ूल फरमाता है। यानी कि ये सूरत मुबारक ऐसी है कि इंशाअल्लाह जब आप इस पर अमल करना शुरू कर देंगे तो कभी आप तंग दस्ती के शिकार नहीं होंगे। यानी कि आपके पास हमेशा जो है पैसा ही पैसा रहेगा, यानी कभी जो है आप लोगों के सामने में हाथ नहीं फैलाएंगे। ये ऐसी सूरत मुबारक है। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, अल्लाह के नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं जिसका नाम हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। ठीक है, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास में बेटे नहीं थे, सिर्फ बेटियां ही बेटी थी। ठीक है, और ये हदीस है और ये हदीस मैं आपको बता रहा हूँ। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास सिर्फ बेटी थी, बेटे नहीं थे। और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत उस्मान गनी को बहुत सारे दौलतों से नवाजा था। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला हज़रत उस्मान गनी को इतना दौलत अता फ़रमाया था कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है गरीबों की मदद किया करते थे, गरीबों की देखभाल किया करते थे। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये जो है इनके पास बेटी थी, बेटा था नहीं, कमाने वाला कोई था नहीं। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गए और जाने के बाद में हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हुई, सलाम हुआ, मुसाफ़ा हुआ। और सलाम और मुसाफ़ा होने के बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद से कि जो है बैतुल माल से मैं कुछ माल आपको देता हूँ, आप इसे कबूल कर लीजिए, क्योंकि आपके पास में लड़का नहीं है, कोई कमाने वाला नहीं है। आप कुछ माल ले लीजिए, क्योंकि आपके पास सिर्फ लड़की ही लड़की है, कोई कमाने वाला नहीं है, इस वजह से इस माल को जो है आप कबूल फरमा लें। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो कहते हैं कि नहीं, माल की हमें ज़रूरत नहीं है। क्या कहते हैं कि माल की हमें ज़रूरत नहीं है, हमारे पास में कमाने वाला कोई नहीं है, कोई बात नहीं है, हमें माल की भी ज़रूरत नहीं है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि आखिर क्यों, क्या वजह है, क्यों नहीं चाहिए माल? आपके पास कोई कमाने वाला नहीं है, आप जो है थोड़ा गरीब तबके में आ जाते हैं, आपके पास कोई नहीं है कमाने वाला, सिर्फ आपके पास लड़की ही लड़की है, आप अपनी बच्ची की शादी कैसे करेंगे? आप अपनी बच्ची को ब्याहेंगे किस तरीके से? ये हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद से फरमा रहे हैं। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उस्मान गनी से कहते हैं, ए उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैंने अपनी बेटी को, गौर से यहाँ पर सुनिएगा, क्या कहा? मैंने अपनी बेटी को सूरा वाक़िया शरीफ याद करवा दिया है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। तो नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने क्या कहा हज़रत उस्मान गनी से कि मैंने अपनी बेटी को सूरा वाक़िया शरीफ याद करवा दिया है। और सूरा वाक़िया ऐसा है कि फ़िक्र फ़ाक़ा को दूर करता है, यानी कि तंग दस्ती को दूर करता है, गरीबी को दूर करता है। ये कौन कह रहे हैं? हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद कह रहे हैं, इस वजह से मैंने अपनी बेटी को सूरा वाक़िया याद करवा दिया है। मेरी बेटी
روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرتی ہے، مغرب کے بعد میں سورہ واقعہ کی تلاوت کرتی ہے، رات میں سورہ واقعہ کی تلاوت کرتی ہے، اور مجھے معلوم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو جو ہے یعنی کہ تنگ دستی سے دور فرما دیتا ہے، کبھی کسی کا محتاج نہیں بناتا ہے، اس کے گھر میں اللہ برکت کا نزول فرماتا ہے، اس کی کمائی میں اللہ جو ہے برکتوں کا نزول فرماتا ہے۔ یہ سورہ واقعہ شریف ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، آپ اگر قرآن پاک پڑھے لکھے ہیں اور آپ جو ہے قرآن کریم کی تلاوت بھی کرتے ہیں تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ سورہ واقعہ شریف کی تلاوت آپ ہمیشہ کریں، اور خاص کر کے مغرب کی نماز کے بعد میں، یعنی مغرب اور عشاء کے بیچ میں جو ہے نماز مغرب پڑھ لے، اس کے بعد میں جو ہے ایک مرتبہ سورہ واقعہ کی روزانہ بندہ تلاوت کرتا ہے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اتنی دولت سے اس بندے کو نوازے گا، اتنی دولت عطا فرمائے گا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ اتنا دولت ہمارے پاس کہاں سے آ رہا ہے۔ جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، بس یوں سمجھ لیجئے کہ قرآن پاک کی یہ صورت مبارکہ جو سورہ واقعہ شریف ہے اپنے بچوں کو یاد کروا دیں۔ اگر آپ کے بچے کو یاد نہیں ہے تو کم سے کم اپنے بچوں کو یہ حکم دیں کہ روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت کو رات میں مغرب کی نماز کے بعد میں جو ہے اس کی تلاوت اپنے بچوں سے بھی کروائیں اور خود بھی کریں تو انشاءاللہ تنگ دستی دور ہو جائے گی، غریبی دور ہو جائے گی، گھر میں برکت ہوگی، کمائی میں برکت ہوگی اور آپ کی زندگی خوشحال نظر آئے گی۔ جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، اور بتایا جاتا ہے کہ اگر بہت زیادہ تنگ دستی ہے، بہت زیادہ جو ہے بے برکتی ہو رہی ہے، کوئی بھی کمانے کا ذریعہ نہیں بن پا رہا ہے، یعنی کماتے ہیں اس کے اندر برکت نہیں ہو رہی ہے، تو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے گھر میں جتنے افراد ہیں اور جتنے قرآن پاک پڑھنے والے ہیں سب کو اکٹھے جمع کر کے بیٹھ جائیں اور مغرب سے لے کر عشاء کے بیچ کے اندر جو ہے 41 مرتبہ روزانہ کم سے کم 3 دن تک ریگولر جو ہے 41 مرتبہ جو ہے سورہ واقعہ کی جب بندہ تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گھر سے تنگ دستی کو دور فرما دیتا ہے، گھر میں برکت کا نزول فرماتا ہے، اس کی کمائی میں برکت کا نزول فرماتا ہے، اور اتنی برکت اللہ تبارک و تعالی اس کی کمائی میں عطا کر دیتا ہے کہ ناظرین یہ سورہ واقعہ کی برکت سے، سورہ واقعہ کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو کچھ دنوں میں مالدار بنا دیتا ہے۔ جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، بے شک سورہ واقعہ کی بہت بڑی تاثیر ہے، سورہ واقعہ غریبی کو دور کرتا ہے۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ خود بھی مغرب کے بعد میں سورہ واقعہ کی تلاوت کریں، اپنے بچوں کو بھی کہیں کہ سورہ واقعہ کی تلاوت کریں۔ یاد رکھیے آپ اگر سب مل کر جو ہے سورہ واقعہ کی تلاوت 3 دن تک 41 مرتبہ اگر آپ سورہ واقعہ کی تلاوت کریں گے تو مشکل سے 10 منٹ میں آپ جو ہے سورہ واقعہ کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ سورہ رحمان کے بعد سورہ واقعہ آتا ہے، اور کون سے پارے میں ہے؟ 27ویں پارے میں سورہ واقعہ ہے۔ تو ناظرین ضرور آپ اس کی تلاوت کریں۔ ہماری ماں بہنوں سے بھی میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ مغرب کی نماز کے بعد ایک مرتبہ روزانہ کا معمول بنا لیں کہ ہمیں سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے شوہر کے کمائی میں اللہ تبارک و تعالی خوب برکتوں کا نزول فرمائے گا، خوب رحمتوں کا نزول فرمائے گا، اور آپ کے گھر سے جو ہے تنگ دستی دور ہو جائے گی، غریبی دور ہو جائے گی، محتاجی ختم ہو جائے گی جب آپ سورہ واقعہ کی ہمیشہ تلاوت کرتے رہیں گے۔ اپنے بچوں سے بھی کروائیے، آپ خود بھی کیجئے۔ تو گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لوگوں تک شیئر کریں۔ چینل میں نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔